बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि वसल्लम तस्लीमा। तो गाइज़, वेलकम टू माई चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो बहुत शुक्रिया, आपने मेरी ईरान सीरीज़ को इतना प्यार दिया, वीडियो को आपने वॉच किया, लाइक किया, शेयर सब्सक्राइब किया। तो आज का व्लॉग है मेरी ईरान की सीरीज़ के ऊपर, जो कि ख़त्म हो चुकी है ईरान की मेरी सीरीज़। तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा मेरी ईरान की सीरीज़ कैसी रही, मैंने कैसे ट्रैवल किया, वीज़ा की इन्फॉर्मेशन, और जो बाय रोड मेरा सफ़र था वो कैसा रहा, कौन कौन सी मैंने ट्रांसपोर्ट यूज़ की, ईरान में कौन सी टैक्सी, कौन सी ट्रांसपोर्ट यूज़ की। तो मैं आपके साथ सारा शेयर करूंगा। आपने बस वीडियो को एंड तक वॉच करना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना है। तो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। मैंने गाइज़ अपना जो जर्नी था वो स्टार्ट किया लाहौर से। पहले मैं गया लाहौर कौंसलेट जेल रोड के पास जो है, वहाँ मैं गया वीज़े के लिए। वहाँ से मैंने वीज़ा लिया, टूरिस्ट वीज़ा। एक ट्रांजिट वीज़ा होता है, एक एंट्री वीज़ा होता है, बिज़नेस वीज़ा होता है, स्टूडेंट वीज़ा होता है। ये काफ़ी ज़्यादा वीज़े की किस्म है जो वो वीज़ा देते हैं। मैंने लिया टूरिस्ट, क्योंकि मैंने सुना था कि ये ज़ियारती वीज़े को ज़रा थोड़ा डिस्टर्ब करते हैं। जो जिसके पास ज़ियारती वीज़ा होता है वो काफ़िले के बगैर अगर हो तो उसको ज़रा थोड़ा तंग करते हैं, क्योंकि बाई लैंड बॉर्डर में थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो मैंने कहा मैं टूरिस्ट वीज़ा लेता हूँ, और उसमें होगा ज़ियारत भी कर लेंगे और टूर भी कर लेंगे। तो मैंने फिर टूरिस्ट वीज़ा लिया, वो था 8800 का। मैं कौंसलेट गया, उन्होंने मुझे कहा कि आप क्या करती हैं। उन्होंने सारे क्वेश्चन वगैरह किया, आप अकेले जा रही हैं, क्यों जा रही हैं। तो मैंने उनको बताया कि मैं जो है ना वो टूरिस्ट हूँ, ट्रैवलर हूँ, और मैं वीडियो शूट करता हूँ। तो उन्होंने मुझे वीज़ा दिया। तो वो मुझसे डिमांड कर रहे थे 13,000 एंड समथिंग की। तो मैंने कहा जी मैंने इंटरनेट पे ऑनलाइन चेक किया तो वो वीज़ा फ़ीस जो है ना वो 8800 की है। तो आपने मतलब ज़्यादा क्यों। वो कहते हैं ये ना अर्जेंट की फ़ीस है। मैंने कहा मुझे अर्जेंट नहीं चाहिए, आप मुझे 2-3 दिन बाद दे दें, कोई इशू नहीं है। वो फिर वो लेडीज़ थी, वो कहती हैं 1 मिनट आप वेट करें, मैं आपको बताती हूँ। भी अंदर गई, उन्होंने जाके वीज़ा मुझे दे दिया। वीज़ा मैंने लिया है, बैंक में फ़ीस जमा करवाई है, तो वो वीज़ा मेरे पास आ गया। 3 महीने की वैलिडिटी थी उसकी, और 1 महीने का आप स्टे कर सकते हैं टूरिस्ट वीज़े के ऊपर। तो मैं ईरान गया, मैंने रूट चूज़ किया लाहौर से कोयटा, कोयटा से ताफ्तान का। एक लाहौर से कराची, कराची से आप जो है ना वो रमदान बॉर्डर से भी जा सकते हैं, डिस्टेंस सेम है दोनों का। मैंने किया लाहौर से कोयटा की, मेरी टिकट थी 2300 की, 2300 रुपये की टिकट थी मेरी। मैं 2 बजे दोपहर को यहाँ बैठा लाहौर से, और सुबह मैं 7 बजे 8 बजे मैं उधर कोयटा पहुँच गया था। वहाँ सौराब रोड है, वहाँ पर मैंने जो है ना वो टिकट बुक करवाई ताफ्तान के लिए। तो जो टिकट मुझे मिली वो 1500 कह रहे थे, फिर कह रहे 1200। मैंने कहा नहीं, मैंने 1000 रुपये देने हैं। तो 1000 की टिकट है। टूरिस्ट देखते हैं ना तो ज़्यादा मांगते हैं। तो मैंने फिर 1000 की टिकट ली। 9 बजे मैं सुबह वहाँ से बैठा, मैं शाम को 5 बजे पहुँचा। बॉर्डर बंद हो जाता है, वहाँ मैंने होटल लिया। वहाँ पर आपको अगर आपने शेयर वो लेना है, डोम लेना है, गद्दा लेना है, वो आपको 300 350 में मिल जाता है। अगर आपने रूम लेना है तो वो आपको 1000 1500 2000 में मिल जाता है। तो वहाँ एक भाई मुझे मिल गए थे, रहीम यार खान से थे। हम दोनों ने मिलके फिर रूम ले लिया था 1000 रुपीज़ में। तो हमने सुबह हम गए बॉर्डर पर, वहाँ बहुत ज़्यादा रश था जिन्होंने एंट्री करनी थी अंदर। तो अनफॉर्चुनेटली 12 बज गए, हमारी बारी नहीं आई। उन्होंने कहा जी अब आप जाएं, अब आप कल आना। डेली के उन्होंने कुछ बंदे एंटर करने होते हैं, ज़्यादा नहीं वो करते। तो उसके बाद 12 बजे के बाद बिज़नेस वीज़े वालों का टाइम शुरू हो जाता है। तो मैंने कहा हम फिर आए, फिर हमने होटल लिया। फिर हम अगले दिन सुबह गए, अर्ली मॉर्निंग हमने नमाज़ अदा की, नफल पढ़े, हम बॉर्डर की तरफ रवाना हो गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें एंट्री मिल गई।
हम अंदर गए हैं, FIA क्लियर किया है और इमिग्रेशन सब वो क्लियर करके फिर हम ईरान की इमिग्रेशन में गए हैं अंदर, वो सब क्लियर किया है। उसके बाद उन्होंने हमसे पासपोर्ट ले लिए थे, हमारा कोरोना टेस्ट किया था और बीमा पॉलिसी की थी। तो बॉर्डर क्रॉस करके वहाँ पर एक सराय इमाम रज़ा सेंटर बना हुआ है जहाँ पर जो है ट्रैवलर हैं वो स्टे करते हैं। तो वहाँ पर हमने एक दिन स्टे करना पड़ा। अगले दिन हमें वो पासपोर्ट मिल गया कि जी आपका जो कोरोना है वो नेगेटिव है, तो अब आप जा सकते हैं, ईरान एंटर कर सकते हैं। तो वहाँ पर शेयर टैक्सी मिलती है, 3 से 4 लड़के आप मिल जाएँ। 50,000 से लेके 80,000 तोमान जो ईरान की करेंसी है उसमें जो है ना वो आपके ईच पर्सन जो इतने लगते हैं। आप ज़ायदान उनका शहर है ईरान का, वहाँ पहुँच जाते हैं। वहाँ टर्मिनल है, वहाँ आपने जहाँ भी जाना है, किसी भी सिटी में जाना है, मशहद जाना है, कुम जाना है, आपने तेहरान जाना है, इस्फहान, शिराज, जहाँ भी जाना है आपको वहाँ से बस मिल जाती है। तो हम पहले मशहद कुम गए ज़ियारतें करने, फिर हम तेहरान गए, फिर शिराज, फिर इस्फहान। अच्छा, वहाँ पर इस सारे प्रोसेस में जो बंदा ये कहता है ना कि भाई मैंने बाय रोड सफ़र करना है, तो वो एक बात को ज़हन नशीन कर ले कि आप अगर कहते हो ना कि मैं बड़ा पापी हूँ, मैं सफ़र करने में बड़ा वो मुझे कोई मसला नहीं, वो बंदा कर सकता है बाय रोड, दूसरा बंदा सफ़र नहीं कर सकता। सफ़र बहुत ज़्यादा है और बस का सफ़र है, उसमें आपको पता है कि फिर वैसे ही कुछ लोगों को मसले होते हैं बस में बैठ, वॉमिटिंग वगैरह इस तरह के इशू होते हैं। अगर आपने लाहौर से कोयटा बाय ट्रेन जाना है और बाय जो है ना वो एयर जाना है तो फिर तो चलो ठीक है, लेकिन अगर आपने बाय बस जाना है तो उसमें थोड़ी डिफ़िकल्टी होती है। सेम सिनेरियो कराची वाले टूर में भी है। आपको यहाँ से कराची और यहाँ से कोयटा, लाहौर से कोयटा की आपको ट्रेन की ऑप्शन मिल जाती है, लेकिन अगर आपने वहाँ से आगे जाना है ताफ्तान बॉर्डर तो वहाँ पर ट्रेन की कोई ऑप्शन नहीं है, वहाँ पर आपने बस में ही जाना है। तो वो आप ये देख लें कि आपने जो है ना वो आगे ज़ैदान से फिर ईरान का जो शहर है उससे आगे भी जाना है, तो ज़ैदान भी कोई रेलवे स्टेशन नहीं है, वहाँ भी आप बाय बस ही जाएंगे। ठीक है, एयरपोर्ट का मुझे आइडिया नहीं है उधर है या नहीं, वो आप चेक कर सकते हैं गूगल पर। तो वहाँ भी आगे आपने, और ईरान बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, क्योंकि आपको पता है ये बलूचिस्तान हमारा आधा पाकिस्तान में आधा ईरान में है। वहाँ पर ऐसे डेज़र्ट है और पहाड़ हैं और आपको इतना सफ़र मतलब करना पड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुरू से सफ़र करता रहा हूँ तो मुझे इतना मसला नहीं हुआ था कि हर इंसान जाता है, लेकिन उस तरह का मसला नहीं हुआ जितना आम लोगों को होता है। तो अगर आपने बाय रोड सफ़र करना है तो ये बात आपने ज़हन नशीन कर लेनी है। आप ईरान पहुँचते हैं, सबसे बड़ा इशू वहाँ पर आता है लैंग्वेज का। वहाँ उनकी जो ज़ुबान है वो फ़ारसी है और हमें जो है ना वो समझ नहीं आती, उनको हमारी ज़ुबान समझ नहीं आती। और वहाँ के जो इवन के यूनिवर्सिटी के जो कॉलेज के स्टूडेंट हैं ना पढ़े लिखे, उनको भी जो है ना वो इंग्लिश वहाँ पर नहीं आती। इंग्लिश का बहुत बड़ा इशू है। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी इंग्लिश बोल लेता है, जैसी भी है बोल लेता है, उनको बिल्कुल नहीं आती, बहुत इशू है इंग्लिश का। और जो है ना वो उनको उर्दू भी नहीं आती, वो सिर्फ फ़ारसी है और थोड़ी टफ़ लैंग्वेज है फ़ारसी। हम जो जब भी गए हमें बड़ी मुश्किल हुई है। होटल में खाना खाने गए हैं तो वो अजीब से उनके मेन्यू होते हैं, साथ उन्होंने वो तस्वीर भी नहीं बनाई होती जैसे पाकिस्तान में होता है ना, होटल में आप जाते हैं तो साथ कोई मेन्यू लिखा होता है, कोई डिश का नाम लिखा होता है, साथ उसकी पिक भी बनी होती है, आपको पता चल जाता है यार ये चीज़ है, कढ़ाई है या फास्ट फूड है या कुछ भी है, बिरयानी है। तो वहाँ पर तस्वीर नहीं बनी होती। अब आपको मेन्यू की समझ नहीं आएगी, उनकी जो रेट लिस्ट है उसकी भी समझ नहीं आएगी, उनकी अजीब सी वो गिनती होती है। तो वो इस तरह का इशू वहाँ पर आपको आएगा। तो मैंने तो गूगल ट्रांसलेट किया हुआ था तो मुझे इतनी वो नहीं हुई, मसला नहीं हुआ, ट्रांसलेट से मदद ले ली या वैसे ही इंग्लिश बोल ली। तो आप जो है ना वो इस चीज़ को मेक श्योर कर लीजिएगा जब अगर आपने जाना है तो ये आपको मसले आ सकते हैं। उसके अलावा आप जिस भी होटल में जाएं उनसे कहें हमें पहले मेन्यू दिखाएं, वहाँ रेट वगैरह देखें, पूरी तस्दीक करके फिर आप ऑर्डर करें, क्योंकि वो देखते हैं टूरिस्ट है तो वो जो है ना ज़्यादा चार्ज करती है ना।
تو ہم سے بھی کافی دفعہ ایسا انہوں نے کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن الحمدللہ میں نے ان کو پکڑ لیا اسی ٹائم۔ اس کے علاوہ ادھر دو کرنسی ہیں، ایک ہے تومان، ایک ہے ریال۔ جو ریال ہے اس میں جو 1 صفر ہے ان کی، ایون کہ تومان جو کرنسی ہے نا، جیسے ایک نوٹ ہے اس کے اوپر لکھا ہوگا 5 لاکھ، یعنی کہ 500 اینڈ 000، یعنی کہ 5 لکھا ہوگا، آگے 50 مینشن ہوں گے۔ آپ نے 10 سائلنٹ کر دینا ہے، کیونکہ ان کی کرنسی کا جو 10 ہوتا ہے نا وہ سائلنٹ ہوتا ہے، تو وہ آپ نے میک شیور کر لینا ہے، کیونکہ کرنسی کا اگر آپ کو نہیں پتہ ہوگا تو آپ ایزیلی جو ہے نا وہ ان کے دھوکے میں آ سکتے ہیں۔ تو آپ نے کرنسی کو پہلے سمجھنا ہے کہ ان کا جو ایک اینڈ والا صفر ہوتا ہے وہ سائلنٹ ہوتا ہے۔ اگر ایک نوٹ کے اوپر 5 لاکھ لکھا ہے تو اس کا مطلب وہ 50,000 ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ ہماری کرنسی کے مطابق تقریباً بنتے ہیں وہ 50,000، ان کے ریٹ اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے، 350 تقریباً بنتے ہیں، 350 ہماری پاکستانی روپیز کے مطابق۔ تو آپ نے اگر ٹرانسپورٹ وہاں سستی ہے اور کچھ جو ہے نا وہاں پر چیزیں کھانے پینے کی بھی سستی ہیں پاکستان سے، کیونکہ آئل ان کا، گیس ان کی اپنی ہے، تو وہاں پر جو ہے نا وہ ٹرانسپورٹ آپ کو سستی مل جائے گی، اور جو آپ کو ہوٹل وغیرہ روم ہے وہ بھی آپ کو سستے مل جائیں گے۔ آپ نے جس شہر میں جانا ہے، میں 5 شہر میں گیا ہوں، مشہد، قم، تہران، اصفہان، شیراز۔ آپ نے ان 5 شہر کے بارے میں آپ کو کوئی انفارمیشن چاہیے، آپ مجھے میسیج کر کے پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کو وہاں بتا دوں گا کہ سستا ہوٹل کون سا ہے اور آپ نے کہاں جانا ہے، کیسے آپ کو سستا ہوٹل مل سکتا ہے، ہاسٹل لینا ہے، آپ نے ہوٹل لینا ہے یا شیئرڈ روم لینا ہے، وہ میں آپ کو ان 5 شہر کے بارے میں آپ کو میں گائیڈ کر دوں گا، میرا ایکسپیرینس ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے وہاں پر ایک میں سنیپ ٹیکسی ایپ ہے، یہ آپ کو اسکرین پہ شو ہو رہا ہے، یہ سنیپ ٹیکسی وہاں کی ایپ ہے، آپ اسے انسٹال کریں اور اس کے ذریعے آپ ٹیکسی بھی بک کر سکتے ہیں، ایئرپلین کی ٹکٹ بھی بک کر سکتے ہیں، بس کی ٹکٹ بھی بک کر سکتے ہیں اور ٹرین کی بھی۔ اس کے علاوہ آپ نے اگر فوڈ آرڈر کرنا ہے، بہت زیادہ آپشن اس کے اندر ہے۔ اور ایک اور ہے، وہ اتنی آئی تھنک پاپولر نہیں ہے یا ہوگی، میں نے خیر سنیپ زیادہ یوز کیا ہے، وہ ہے ٹیپ 30، TAP30۔ یہ بھی ایک ایپ ہے، وہ بھی ٹیکسی ایپ ہے ایران کی، اسے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو وہاں پر آپ جو سنیپ ٹیکسی ایپ میں نے وہ یوز کیا ہے، اس سے میں نے بس کی ٹکٹ بھی بک کی ہے۔ اس میں آپ وہ اپنا شہر ڈالیں، لکھیں جہاں آپ نے جانا ہے، جہاں سے جانا ہے، کس ڈیٹ کو جانا ہے، وہ آپ لکھیں گے تو آگے آپ کو وہ شو ہو جائے گی کہ اس کا اتنا فیئر ہے بس کا ہے۔ ڈفرینٹ ٹرمینلز کے ڈفرینٹ کمپنیز کے وہاں پر شو ہوں گے، کچھ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، کچھ نہیں دیتے، تو وہ آپ دیکھ سکتی ہیں، وہ بھی آپ کے لیے بڑا ہیلپ فل رہے گا۔ کسی بھی ہوٹل جب آپ نے بک کرنا ہے ہوٹل کو، تو آپ نے میک شیور کر لینا ہے آپ نے 1 دن رہنا ہے، 2 دن رہنا ہے، اور باقاعدہ ان سے وہ بل لے لینی ہے، کیونکہ قم میں ہمارے ساتھ یہ ہوا تھا کہ ہم نے 2 دن کے لیے بک کیا تھا، تو وہ یہاں سے کچھ قافلہ تھا، تقریباً 100 کے قریب بندہ تھا قافلے کے ساتھ۔ تو جب ہمارا 1 دن ہوٹل میں گزرا، ہوٹل کا جو تھا اونر، اس نے کہا جی کہ آپ اپنا روم خالی کر دیں، یہ قافلہ آ گیا، ہم نے ان کو دینا ہے۔ وہ بھی پنجاب سے ہی تھے، بھائی تھے ہمارے، لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم نے 2 دن کے لیے بک کیا ہے، آپ ان کو دوسرا کمرہ آفر کریں، کیونکہ انہوں نے کہا یہ 2 لڑکے ہیں تو قافلہ زیادہ ہے، ان کے زیادہ کمرے تھے۔ تو اب ہم نے پہلی مشکل سے قم میں جو ہے نا وہ ہوٹل ملا تھا، کچھ وہ پورے روم دے رہے تھے، مطلب ڈبل روم تھے، وہ ہمیں چاہیے نہیں تھے، ہمیں سنگل روم چاہیے تھا، اور کچھ جو ہے نا وہ ان کے ریٹ بہت زیادہ تھے قم میں۔ تو ایون کہ تہران میں ریزیڈنس سستی تھی، قم میں مہنگی تھی، تو وہ پھر ہم نے زیارت کر لی تھی وہاں شرائن کی، تو وہاں پر اور ساتھ ان کا بازار تھا، اور بھی زیارتیں کر لی تھی۔ تو پھر ہم نے کہا ہم نے بھائی یہاں رہنا ہی نہیں، ہم پھر تہران چلے گئے تھے۔ تو آپ کسی بھی ہوٹل میں جائیں، کیونکہ یہ لینگویج کا ایشو ہوتا ہے، تو یہ جو ہے نا ایران کے جو لوگ ہیں نا، یہ پھر آپ کو پتہ ہے یہ اسکیم ہر جگہ ہی پھر چلتا ہے، ٹیکسی اسکیم بھی چلتا ہے، لوکیشن چینج کر دیتے ہیں، آپ کو کہیں گے جی آپ کی یہ لوکیشن تھی، تو اب میں یہ اس لوکیشن پہ جا رہا ہوں تو مجھے زیادہ پیسے دیں، تو یہ اسکیم ہوتے ہیں ہر جگہ نا۔
تو کرنسی آپ نے چینج کروانی ہے، بڑے دھیان سے کروانی ہے آپ نے چینج. تو یہ سارا میرا جو ہے نا وہ میرا ایکسپیرینس تھا جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا. میں تقریباً وہاں 3 ہفتے رہا ہوں. تو اور میرا مناسب سا وہاں بائی روڈ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کو مناسب سا خرچہ آتا ہے. اگر آپ بائی ایئر جاتے ہیں آپ 1 ٹرپ کریں گے، بائی روڈ اگر آپ جاتے ہیں تو آپ 3 ٹرپ کر سکتے ہیں، یعنی کہ اتنا فرق ہے. اور اگر آپ سنگل جا رہے ہیں نا تو آپ کو بڑا مسئلہ آ سکتا ہے انٹری کرتے ہوئے نا، کیونکہ جب آپ بارڈر پر پہنچیں گے وہاں پر آپ پہلے انٹری کروائیں گے. وہاں وہ ایف سی کے اہلکار کھڑے ہوتے ہیں، وہ آپ کی انٹری کریں گے. اس کے بعد وہ آپ کو ایک روم میں بھیجیں گے جو مطلب امیگریشن جسے آپ کہہ لیں. وہاں پر ہمارے بیٹھے ہیں ISI، وہاں ISI بیٹھی ہے. تو وہاں پر جو ان کے اہلکار ہیں ISI کی طرف سے، تو آپ کو پتہ ہے ہماری جو ISI ہے وہ ویسے ہی اسے دنیا مانتی ہے. جب آپ اندر جائیں گے وہ آپ کو پورا اوپر سے نیچے تک سکین کر لیں گے. ٹھیک ہے، آپ کا فیس بتاتا ہے کہ آپ لیگل طریقے سے جا رہے ہیں، اللیگل جا رہے ہیں. آگے آپ نے ایران میں انٹری کر کے آپ نے اللیگل آگے ہو جانا ہے، آپ نے عراق چلے جانا ہے، ترکی چلے جانا ہے، یا آپ نے اس سے اٹلی وغیرہ اس سے بھی آگے نکل جانا ہے. تو وہ آپ کے پاس ویزا ہونا چاہیے ٹورسٹ ویزا، زیارتی ویزا نہیں ہونا چاہیے. زیارتی ویزا جو ہے نا وہ اس کو پریفر کرتے ہیں جو قافلے کے ساتھ ہو. ٹھیک ہے، اس کو زیادہ پریفر کیا جاتا ہے. وہ پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ زیارت کرنے جا رہے ہیں تو آپ اکیلے جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے زیارتوں کا وہاں کون سی زیارتیں ہیں، کہاں پر ہیں. تو وہاں پر اب کیونکہ میں تو ایز اے ٹورسٹ تھا تو میرے پاس پروف بھی تھا، میرا اپنا چینل ہے. تو میں نے ان کو کہا جی کہ آپ سرچ کر لیں، میرا اپنا چینل ہے، میں ویڈیو شوٹ کرتا ہوں تو آپ چیک کر سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں. اگر تو آپ جا رہے ہیں کسی اور مقصد کے لیے، آگے آپ نے کہیں اور جانا ہے، تو دیکھیں یہ چیز بالکل غلط ہے. میں اس چیز کا آپ کو مشورہ نہیں دوں گا کہ آپ ایران انٹر کریں، وہاں سے آگے اللیگل ہو جائے. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ وہ پھر نا ہمارے اوپر بھی شک کرتے ہیں، جیسے میرے جیسے ٹورسٹ ہیں ان کے اوپر بھی شک کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے نا وہ آگے نکل جانا ہے کسی اور کنٹری میں. آپ لیگل طریقے سے جائیں، ٹھیک ہے، وہ بہتر رہتا ہے. اللیگل جائیں گے آپ کو جو ہے نا وہ پریشانی مشکلات ہوں گی. آپ کی جو ہے وہ زندگی کا رسک لے کے آپ جائیں گے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آگے آپ کو جو بھی پھر اسی طرح ملے گی، آپ سے محنت زیادہ کروائیں گے، آپ کو پیسے کم دیں گے، تو یہ فائدہ کوئی نہیں ہے. تو اس چیز کو آپ جو ہے نا وہ میک شور کر لیں کہ آپ کا جو ہے نا وہ انٹری کرنے کا جو ریزن ہے وہ جینون ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، اس میں کوئی 2 نمبری نہیں ہونی چاہیے. پھر آپ کو جو ہے نا وہ کھانے پینے کا وہاں پر آپ کو مناسب قیمت میں کھانا مل جاتا ہے. جس طرح پاکستان میں آپ کو مل جاتا ہے اس طرح ہی وہاں مل جاتا ہے. کچھ چیزیں تو پاکستان سے بھی وہاں سستی ہیں. ٹرانسپورٹ جیسے میں نے آپ کو بتایا پہلے کہ سستی ہے، اور باقی چیزیں کچھ کرنسی کا بھی ایشو ہے. تو آپ کو رہائش کھانے میں کوئی زیادہ مسئلہ نہیں ہونے والا. وہاں پر آپ کو ایزیلی مل جائے گا وہاں کھانا. واپسی جب میں آ رہا تھا ایران سے تو مجھے تھوڑی مشکل ہوئی تھی. میں جب زیدان پہنچا تو وہاں پر وہ ٹیکسی والا جو ہے وہ مجھ سے مانگ رہا تھا 3 لاکھ تومان. وہ بہت زیادہ اماؤنٹ تھی. تو میں نے کہا یار، میں جب آیا تھا میں نے تو 80,000 دیے تھے، 80,000 تومان. تو وہ تقریباً بنتے ہیں 570 روپے پاکستانی. تو انہوں نے کہا جی کہ آپ یہ شیئر ٹیکسی ہے نا، پھر آپ ویٹ کر لیں. تو 3 لڑکے اور آتے ہیں تو ہم 4 لڑکے مل کے تو پھر جائیں گے. میں ادھر ویٹ کرتا رہا، کوئی لڑکا نہیں آیا. اس نے کہا میں اب آپ کو اکیلے 80,000 میں تو نہیں آپ کو لے کے جا سکتا. تو میں پھر باہر روڈ پر آیا اور وہاں پر میں نے ہچ ہائکنگ کی. تو کہتے ہیں کہ ہچ ہائکنگ جو ہے نا وہ ایران میں تھوڑی ڈیفیکلٹ ہے، کیونکہ وہ لوگ نا زیادہ جلدی روکتے نہیں ہیں. ٹرک ڈرائیور ہوتے ہیں یا دوسرے ہوتے ہیں ڈرائیور، وہ زیادہ جلدی روکتے نہیں ہیں. اور اگر روک بھی لیتے ہیں تو وہ پھر ڈیمانڈ کرتے ہیں پیسوں کی نا کہ آپ ہمیں پیسے دیں. خیر میں جب آیا میں نے ٹرک ڈرائیور کو ہاتھ دیا، انہوں نے نہیں روکا. آئی تھنک وہ روڈ کا ایشو تھا، روڈ جگہ نہیں تھی کھڑے ہونے کی. ایک وہاں پر گاڑی میرے لیے رکی، بھائی اس میں بیٹھے تھے. انہوں نے مجھے تھوڑی آگے کے لیے لفٹ دی. انہوں نے کہا تافتان بارڈر تو نہیں میں جا رہا، لیکن میں آگے آپ کو ڈراپ کر دیتا ہوں. یہاں سے تافتان کے لیے وہ ٹیکسیز وغیرہ جاتی ہیں.
वहाँ पर वो फिर एक और भाई हमारे पाकिस्तान के आ गए थे, तो वो बिज़नेस मैन थे, बिज़नेस के हवाले से वहाँ गए हुए थे। तो फिर वो और मैं, हम दोनों फिर टैक्सी करवा के फिर हम बॉर्डर पर आए थे। तो ये जब हम बॉर्डर पर आए तो बॉर्डर क्लोज़ हो गया था। उन्होंने कहा जी कि अब आप सेंटर में रुकें, अब आपने सुबह आना है। आई थिंक 1:30 बजे का टाइम था दोपहर के। तो उन्होंने कहा जी अब एंट्री बंद हो गई है, अब आप वो सेंटर में रुकिए, आप सुबह आए, सुबह आपको एंट्री मिल जाएगी, 7 बजे बॉर्डर खुल जाता है। तो वो फिर मुझे एंट्री मिल गई थी। फिर मैं ताफ्तान आया, ताफ्तान से फिर मैंने कोयटा के लिए बस ली, फिर मैं वहाँ रात रुका, फिर मैं कोयटा से फिर लाहौर के लिए मैं रवाना हुआ। दूसरा ये मैंने आपके साथ एक्सपीरियंस शेयर करना है कि काउ सर्फिंग का एक्सपीरियंस मेरा अच्छा नहीं रहा ईरान में। तो बहुत कम लोगों ने एक्सेप्ट की, एक तेहरान में की थी, मेरी रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की थी, और एक की थी इस्फहान में। बाकी ना मशहद में किसी ने की, ना कुम में, ना उधर शिराज में। मेरी काउ सर्फिंग पे किसी ने रिक्वेस्ट मेरी एक्सेप्ट नहीं की। तो काउ सर्फिंग का एक्सपीरियंस मेरा अच्छा नहीं रहा ईरान का। तो अगर आप ईरान जा रहे हैं और आप ये सोच रहे हैं कि मैं काउ सर्फिंग पे जो है ना वो रिक्वेस्ट भेजूँगा, मेरी एक्सेप्ट हो जाएगी, तो ऐसा इसके चांस कम है। आप अपने होटल की बुकिंग और जो दूसरी आपकी रेजिडेंसी है वो आपने वो करके रखनी है। काउ सर्फिंग के ऊपर नहीं आपने रहना, तो फिर आपको कोई मसला होगा तो फिर आगे परेशानी फिर होती है, तो फिर ज़्यादा इंसान के लिए तकलीफ दे होता है। तो पहले से बंदे ने तैयारी की हो ना तो वो बेहतर रहती है। तो इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ मैं आपके डीएम करें मुझे, मैं आपके रिप्लाई करूँगा इंशाअल्लाह। तो उम्मीद है आपको मेरा ये व्लॉग पसंद आया होगा। अल्लाह ताला आप अपना फजल फरमाए, आपको खुश रखे, दोनों जहाँ की खुशियाँ नसीब फरमाए, आपकी दुनिया भी अच्छी करे और आखिरत भी। जब हम इस दुनिया से जाएँ तो हमारी ज़ुबान पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो ट्रैवल कीजिए, खुश रखे, खुश रहें, और मुझे दीजिए इजाज़त। मिलते हैं इंशाअल्लाह आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।